सौदा ही बड़ा घाटे का कर लिया। इकबाल कहता है किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, रब ते रब दा रसूल छड़ के की लिए दुनिया। किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, फरेब सूदो ज़िया ला इलाहा इल्लल्लाह, ना कर एडा घाटे का सौदा। पुत्र वक्त जाया ना करो हजरत, हाँ मेहनत करो, मेहनत करो। हाँ, ये बुजुर्ग आज हमारे पास मौजूद है, मेहनत करो हजरत। चस्के ये नहीं ड्रामा, कोई मामला नहीं। हाँ अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने मुझे बड़ा अता किया। मैं तो भाई एक दर्द लेके यहाँ आया। हाँ मैं तो आप ही रोज जन्नत वास्ते रोना वा, मैं तुहानू जाने जन्नत की टिकट कित्थों दे जाऊँ। जेड़ा सुभान अल्लाह कवे राती उथे टुर जे, राती उथे खुदा दा नाम लो यार, अल्लाह का खौफ खाओ, बेहतरी लाओ। मैं कल 2-4 प्रोग्राम थे सियालकोट में, बस को आदत पैड़ी है पता नहीं की। वो 1-2 जगह ना मेरी भी उन्होंने केक काटने की ड्यूटी लगाई, और पता नहीं कितने 100 पाउंड का केक था। मैंने कहा यार ये किसको कर रहे हो, केक काटना मना नहीं है लेकिन हकीकत में तो जाओ, ये किसको कर रहे हो केक काट के। हुजूर तुमसे ये मीठा नहीं मांग रहे, हुजूर कहते हैं अपनी जुबानें मीठी कर लो। जुबाना तो कोले रखे ने सारे, नहीं जुबानें मीठी करो यार, अपना खलाक अच्छा करो। हाँ सरगी उठिया करो, और मांगत कोलू मंगण वाला रहंदा हमेशा खाली, वो उसकी देना दान मोहम्मद जेड़ा आप सवाली। हाँ एक टाइम दस के बस मैं चला जे, मैं नहीं बोलना सी, उस टाइम में फड़ लो पुत्र, फिर बादशाही वक्त बन जाओगे। अब तो समझ नहीं आती मुआशरा चल किस तरफ रहा, बोलता ही कोई नहीं है। असी बोलिए नहीं तू ही मौलवी है ही नहीं वो। ये रमजान गुजरा ना, मैंने उसको 2 बार निकल के कहा हजरत जी सरगी तो भावे रमजान दी भी ना हो, सरगी तो सरगी हुंदी ना, तू फिर रमजान दी सरगी। वो इकबाल कहता है ना, हाथ नहीं आता कुछ ब्याहे सहर गाही, जिंदर तू सरगी उठ के नहीं ना रोना, तू कख नहीं लभना है। फिर रमजान दी सरगी है वो पीपा पिया कुटे आ के गली च, मैं बाहर निकल के वो यार जा खुदा दा खौफ खा के जाके यार सारे दी जेब च मोबाइल है, सारे उठे ने की तू करन दे जा काम कर जा। ओनू टोरिया ते ढोल वाला आ गया, ओनू टोरिया ते हजरत एक डेक ला के आ गया, बोलता ही कोई नहीं हजरत। जाओ यार रमजान दी सहरी क्यों खराब करते पे, जाओ कुछ सजदा कर लेंदे हो, घुमा लगा के रो लेंदे, जाओ कम करो अपना जाके। कोई बोलता ही नहीं यार, असी बोलिए जी मौलवी भी है ही सारे के सारे। लेकिन मुझे याद है अपना बचपन, हाँ एक बाबा जगह नहीं आता था, और वो बाबा वो था कि वो ईद पे दोबारा नहीं आता था। वो जी मैं तुहानू जगाया 3 रात दे मन कोई दो, मैंने 2 दफा निकल के ना उसकी पता नहीं उसकी आवाज में क्या था हजरत। तो ए छोटे से कद के बाबा जी थे, वो एक हजरत आरिफाना कलाम पढ़ के जगाते थे। तब तो समझ नहीं आई, समझ अब भी नहीं आई कोई भी, एवं दावा ही के समझ आ गई। तो ये मेरा वजद कहता है कि वो कोई आम बाबा नहीं था, उसको किसी ने भेजा था, जाओ ये नबी अलैहिस्सलाम दी उम्मत एक सबक भूल गई, जाने में याद करवा के आ। और हालांकि मुझे सारा कलाम मिल गया हजरत, लेकिन जितना मैंने बाबे से सुन के याद किया मैं आज तक वहां ब्रेक पे हूँ। कलाम सारा मिल गया मुझे, लेकिन जितना बाबे से सुन के याद हुआ ना मैं वहां ये सुना के मैं बस खत्म करने लगा। तो बाबा क्या सुनाता था हजरत, आए जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा। असी पे पुछदे पे डीसी साहब केड़े वेले बंदे ने, तू डीसी दी छड्ड आ तैनूं शहनशाहां दा पता दसण दे, आ तैनूं उन्हां दा दसणे जिथे गौसे आदम बनदे। तू डीसी दा पुछणे केड़े वेले बंदा, तैनूं दसना जिहड़े दरबार च दाता साहब बनदे ने, आ तैनूं दसांगा मैं। जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा, जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा, खुला ही दरबार मुहम्मद अरबीदा। उठो सरगी, उठो यार सर, क्यों धक्के खान दे, क्यों धक्के खान दे, उठो सरगी और बिछाओ चोली नबी अलैहिस्सलाम दी बारगाह। फिर देखो हजरत तफासीर में लिखा है कि एक दिन फरिश्तों ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, अल्लाह ये जो इब्राहिम की इबादत है ना, ये तुझसे मोहब्बत है,
یہ اس لیے ہے کہ تو نے ابراہیم علیہ السلام کو عطا بڑا کر دیا. اور بس کچھ نے کہا ہے کہ یہ ضعیف ہے. بہرحال لکھا ہے کہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے، چلو میں پنجابی میں کہہ دیتا ہوں، جو ڈنگر تھے نا، جو آپ کے مال مویشی تھے، ان کے گلوں میں جو پٹے تھے نا حضرت، وہ سونے کے تھے، اور جو قلعے تھے نا وہ چاندی کے تھے. تفاسیر میں لکھا ہے اتنا اللہ نے اپنے خلیل کو عطا کر دیا. تو فرشتوں نے عرض کی یا اللہ یہ جو عبادت ہے نا یہ اس لیے ہے، اگر یہ نہ ہو تو پھر ابراہیم نہ تجھ سے اتنی محبت کرے. تو اللہ کو تو پتا تھا نا قلب خلیل کا ہے کہ اگر یہ دھڑکتا ہے تو میری محبت میں دھڑکتا ہے. فرمایا پھر اس طرح کرو، جاؤ ٹیسٹ کر لو جا کے، ابراہیم کو ٹیسٹ کر لو جا کے. تو تفسیر میں لکھا ہے کہ ایک فرشتہ نا بصورت انسان ایک پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑا ہو گیا. اس نے کوئی مائک نہیں منگایا، کوئی راہ نہیں لگایا حضرت، کوئی سر شر نہیں تھا حضرت. اس نے حضرت پکارا اللہ، وہ بس کہنا تھا، اور ابراہیم علیہ السلام کے کانوں میں پڑنا تھا کہ آپ بے چین ہو گئے، اٹھے ہوئے، کس نے میرے محبوب کا نام لیا. اب وہ تلاش کر رہے ہیں تو ظاہر فرشتہ کھڑا تھا، مل گیا. آپ نے پوچھا بھئی یہ ابھی فضا لفظ اللہ سے گونجی تو تو نے سنا؟ وہ کہتا ہے جی سنا. تو آپ نے فرمایا چل سنا تو نے بھی، لیکن کیا تجھے پتہ ہے یہ کس نے کہا؟ اللہ. تو فرشتہ کہتا ہے جناب میں نہیں کہا ہے. تو آپ فرمانے لگے یار پھر کام نہیں کرتا، ایک بار پھر کہہ دیں. تو کیونکہ آزمائش آئی تھی، تو وہ فرشتہ کہتا ہے حضرت میں اس طرح نہیں کہوں گا، کچھ لوں گا، کیا دیتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا یار نظر اٹھا، شاید تیری نظر بھی تیرا ساتھ چھوڑ دے. اس سے آگے بھی یہ جتنا مال ہے نا، یہ جتنے اونٹ ہیں، بکریاں ہیں، گائیں، یہ ساری میری ہیں. چل تجھے آدھا دے دیا. ایک دفعہ پھر کہے اللہ. وہ اب کہنے والا فرشتہ ہے، سننے والے حضرت خلیل ہیں. وہ فرشتے نے پھر کہا، تو ہماری طرح تو نہیں تھے نا حضرت، اللہ معاف فرمائے، ہم تو اتنے گر گئے ہیں کہ اذان ہو رہی ہو نا، ہم تو ٹی وی کا والیوم بھی کم نہیں کرتے. اب تو حالات اتنے خراب ہو گئے کہ ہماری بیویاں سروں پہ دوپٹے بھی نہیں لیتی کہ اذان ہو رہی ہے. لیکن وہاں تو حضرت عاشق تھے نا، تو بے چینی بڑی. آپ نے فرمایا یار ایک بار پھر کہے. اس نے کہا جناب آدھا مال آپ نے دے دیا، آپ کیا دیں گے؟ فرمایا آدھا بھی دے دی. چل پھر کہے. فرشتے نے پھر کہا اللہ. تو وہ آئے محبت نے اور جوش مارا. فرمایا یار پھر کہے کوئی. وہ کہتا ہے حضرت آدھا مال آپ نے پہلے دے دیا، آدھا مال آپ نے بعد میں دے دیا، تو اب تو دینے کو بھی کچھ نہیں رہا، تو اب کیا دیں گے کہ میں نام لوں؟ آپ نے فرمایا اتنا مال ہے کیسے رکھوالی کرے گا؟ رکھوالی بھی کر دیا کروں گا. پھر کیا ایک بار یہ مزاج ہے، یہ مزاج ہے کہ جب اللہ اور اللہ کے رسول علیہ السلام کا نام لیا جائے تو ہر دل دھڑک اٹھے. انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم. اس لیے دھیان کیا کرو حضرت ان باتوں کا، اور اللہ ہم سب پہ رحم کرے. میں خطاب کیا کروں گا، میں تو خود ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں، بس کو 2-4 باتیں آپ کے گوش گزار کروں گا اور دعا کروں گا شاید کہ ہمارے دل میں اتر جائے ہماری بات. اب میں بھی حضرت سیکھنے والا ہوں، میں کون سا اللہ معاف کرے کوئی ایسا معاملہ. بس ان بڑوں کی شفقتیں ہیں، شاہ صاحب ہے، قبلہ پیر صاحب ہے کہ انہوں نے مہربانی کر دی. بس دو زیادہ نہیں میں آپ کا ٹائم لوں گا تو، لیکن میں پھر مزاج بدلیں حضرت. دعا کریں یہی ہو، کہیں سے کان میں آواز پڑے محمد، بے چین ہو جائے حضرت. وہ کسی کو بلانا نہ پڑے حضرت، بس نام سنیں اور بس بے چین ہو جائے. اب تو حالات دیکھ دیکھ کے بھی دکھ تھا یار، ہو کیا گیا. وہ بیچارہ پڑھ رہا تھا، میں آپ کو کیا بتاؤں، میں سٹیج پہ بیٹھا کیسے جل رہا تھا یار. اتنے سونے کلام پڑھ رہا ہے، کوئی گل نہیں، بات ہی نہیں یار، پتہ نہیں کیا ہو گیا. بہرحال اور اعلیٰ حضرت نے دونوں باتیں بتائیں آپ. پہلے میں کیا کہتے ہیں، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ. ہاں دیکھ رہے ہیں تجھے بھائی، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ. پھر جو ہماری کمی تھی ہمیں بھی بتا دی. کیا کہتے ہیں، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے. بھئی چاند تو چڑھا ہے، تجھے نہیں دکھائی دے رہا، تو جا اپنی آنکھوں کا علاج کروا. کہیں چاند تو چڑھا ہے، ہاں تو نہیں اگر دیکھ رہا، لیکن یاد رکھ وہ تجھے دیکھ ہی رہے ہیں. ہاں وہ دیکھ رہے ہیں. علیحدہ بات ہے دیدہ ایک اور کو کیا نظر آئے، کیا دیکھے. ہاں لیکن کم از کم اتنا یقین تو رکھو. اور کیونکہ حضرت
हम मानने वाले हैं। अब देखे ना, ये हजरत साहब सामने बैठे हैं, मैं इनको कहूँ अस्सलाम वालेकुम, इनको सलाम वालेकुम कहते कहते मैं देखना इधर शुरू कर दूं, तो ये क्या सोचेंगे, यार अच्छा आदमी है, सलाम मुझे कह रहा है, देख छत को रहा है, तो भाई आप भी तो हुजूर को सलाम कह रहे हैं, तो फिर तवज्जो भी उन्हीं की जानिब रखी है, फिर क्यों देखते हैं इधर उधर। या तो अपना अकीदा बदल दें कि नहीं भाई हमारा नहीं अकीदा है, और अगर कहते हैं कि हमारा अकीदा है, फिर मुझे नहीं समझ आती हो क्या रहा है, ये हम किस संग निकल पड़े हैं। सलाम कह रहे हैं हुजूर को, आप नहीं देख रहे हजरत, वो तो देख रहे हैं। और हजरत किबला शाह साहब बैठे, मैं इनकी बात इनकी नजर करने लगा, और मैं आपको कम से कम 600 साल बाद की बात सुना है। हुजूर की तो शान ही बराउल बरा है ना। ये बहुत बड़े सूफी बुजुर्ग गुजरे हैं, हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि तआला अलैह, महबूब इलाही हुए, हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाहि तआला अलैह के मुरीद थे। ये लिखा है कि आप अपनी खानकाह में ना खड़े थे और एक आधा पांव रखते थे, सिर्फ आधा, सारा नहीं, आधा पांव रखते थे, फिर पीछे उठा लेते थे, फिर आधा रखते थे, फिर पीछे उठा। आपने बार बार इस अमल को किया। अब सारे दुर्वेश बैठे देख रहे हैं कि यार ये महबूब इलाही कर क्या रहे हैं, आधा पांव रखते हैं फिर पीछे कर लेते हैं, आधा पांव रखते हैं फिर पीछे कर रहे हैं, ये कर क्या रहे हैं। लेकिन उस वक्त जज़ब का गलबा था, इस्तगराक का गलबा था। किसी में इतनी जुर्रत नहीं हुई को जाकर पूछे ख्वाजा साहब को, ए हुजूर ये आधा कदम क्यों रखती हैं, पूरा क्यों नहीं रख रहे, क्यों उठा लेते हैं आधा कदम रखने के बाद। जब कैफियत में तब्दीली आई ना, जज़ब कम हुआ, अब बैठे जाकर तो मुरीदों ने अर्ज की, हुजूर हम देख रहे थे कि आप आधा कदम रखते थे, सारा नहीं रखते थे, फिर उठा लेते थे, ये क्या है। जरा सुनना हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के खादिम की बात। आपने फरमाया मैंने अपने अकाबरीन से सुना है कि अर्शे इलाही 2.5 कदम है, मेरा तो आधा भी नहीं बन रहा था। हाँ, चाहे तो इशारों से अपनी काया ही पलट दे दुनिया की, ये शान है खिदमतगारों का, सरकार का आलम क्या होगा। और ये तो उनके गुलामों की शान है, आधा कदम अर्शे इलाही बन रहा है, तो तसव्वुर करे फिर हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का क्या आलम होगा। कि यकीन पैदा करो यार, टूट रहे हैं दिन ब दिन, हम दिन ब दिन पीछे जाते जा रहे हैं। भाई मेरा अकीदा है तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले, भाई तेरी चश्मे आलम से वो छुपे हैं, लेकिन तू उनकी चश्मे आलम से नहीं छुपा हुआ है। चलो मैं आपको बात थोड़ी और आसान करके बता देता हूं, शायद किसी की समझ में आ जाए।